आदाब, गुजरी हुई ईद मुबारक। कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। ईद की छुट्टियां खत्म हुई तो बजट सर पे आ पड़ा है। वो एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं अहमद नवाज सुखेरा साहब, अच्छे ब्यूरोक्रेट थे, कैबिनेट सेक्रेटरी भी रहे और शोहरत बहुत अच्छी है उनकी। आज उनका एक तबसरा नज़र से गुजरा बजट के हवाले से। उन्होंने मेनली बजट पर तो कमेंट नहीं किया था क्योंकि ये तबसरा बजट के आने से पहले का था, लेकिन उनका ये कहना था कि ये जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स होते हैं या ये जो बैंकर्स होते हैं, ये इनसे जान छुड़ानी चाहिए बतौर वजीर ख़जाना, क्योंकि ये चाहते हैं कि जो कुछ भी इधर उधर रकम पड़ी हुई है उसको निकाल के एक जगह पर रख दें ताकि दुनिया को दिखाएं तो हमारे रिजर्व इतने पहुँच गए। और वो भी ये कहते हैं, और मैं आज से कुछ 10 से 15 साल में, उससे पहले हमें इकॉनमी की इतनी समझ नहीं आती थी, लेकिन 15-20 साल हुए, 15 साल हुए जब हमने थोड़ा सा इसके ऊपर फोकस किया तो समझ में आना शुरू हुई, क्योंकि इकोनॉमिक टर्म्स जो हैं वो ज़रा मुश्किल होती है। इकॉनमी की तो समझ है थी, लेकिन इकॉनमी की बारीकियां जो हैं, वो इकोनॉमिक साइकिल क्या होता है, इकोनॉमिक पाई क्या होता है, कैसे चलेगा कैसे नहीं चलेगा, और ये आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स कैसे बढ़ते हैं, और कर्ज़ों का क्या रोल होता है, और इकोनॉमिक ग्रोथ में कर्ज़ों का क्या रोल होता है, और हमारे कितने कर्ज़े हैं, और ये सारी चीज़ें जो है मुश्किल होती हैं। लेकिन मेरा ये ओपिनियन बनी, मेयर कराची है मुर्तज़ा वहाब, उनकी वालदा थी, वो एमएनए थी, फौजिया वहाब साहिबा। मेरी वो बहनों की तरह थी, और हमसे वो ताल्लुक़ हटकर था, सियासतदान और साफ़ी से हटकर था, क्योंकि उनके शौहर जो थे वहाब सिद्दीकी साहब, वो जर्नलिस्ट भी थे, कराची के और बड़े आला पाए के जर्नलिस्ट थे। तो उस वजह से वो मुझे बहुत रिगार्ड करती थी। मैं हैदराबाद का हूँ, वो कराची की थी, तो उस वजह से भी करती थी। और एक दिन उनके साथ डिबेट हो रही थी तो उसमें कुछ बातें हुई। उसके बाद मेरी अपनी ये बड़ी कंसीडर्ड ओपिनियन बनी कि जिन ममालिक में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स या बैंकर्स वजीर ख़जाना बने हैं, उन्होंने रियल इकोनॉमिक ग्रोथ उनकी नहीं हुई। उस वहाँ कोई एक फैक्टर तरक्की किया, कभी कोई दूसरा फैक्टर तरक्की किया, लेकिन लूट खसूट ज़्यादा हुई। कारोबारियों का बजट आ गया, फलां का बजट आ गया, लेकिन जो इकॉनमी है उसमें रियल टर्म में तरक्की वहाँ हुई जहाँ इकोनॉमिस्ट वजीर ख़जाना थे। मिसाल के तौर पे डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत में के वजीर ख़जाना थे। एक ज़माने में भारत में उसी तरह की पाबंदियाँ थी जैसे रूस और चीन में थी इकॉनमी पर, लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह ने भारत की इकॉनमी को ओपन किया, और उसके बाद चूँकि वो प्रो पब्लिक जो है वो पॉलिटिशियन भी थे और इकोनॉमिस्ट थे, तो उन्होंने अपनी इकॉनमी को उन लाइन्स पर जो है मुस्तहकम किया कि उनसे आवाम की खुशहाली जो है वो बड़ी। एक ज़माने में भारत में उस वक्त जब भारतीय आबादी 1 करोड़ 1 अरब नहीं थी, उस वक्त भी कोई 36 करोड़ पे लोग जो है ना सड़कों पर सोते थे, और 50% आबादी से ज़्यादा आबादी जो है ना उसको उसकी सहूलत नहीं थी वॉशरूम्स की। इस तरह की और बहुत बेतहा गुर्बत थी, लेकिन उन्होंने इकॉनमी को फ्लॉरिश करने की बुनियाद रखी, और वो प्रो पब्लिक इकॉनमी इकोनॉमिक स्टेप्स के ज़रिए। जो इकोनॉमिस्ट होता है, जो बुनियादी फ़र्क होता है जो मैं समझ पाया हूँ, जो इकोनॉमिस्ट होता है वो ये देखता है कि फ़लाँ सेक्टर में कितने पैसे पड़े हैं, फ़लाँ सेक्टर में कितने पैसे लगाने की ज़रूरत है, और फिर वो ये देखते हैं कि कहाँ कहाँ बैंकों में कहाँ कितनी कितनी रकम पड़ी हुई है। तो उसकी ये कोशिश होती है कि वो हौसला अफजाई करे कि वो रकम जो जो बैंक में पड़ी हुई है और सिर्फ सूद ही हासिल कर रही है, वो मार्केट में आकर इन्वेस्ट हो जाए। और मार्केट में रकम इन्वेस्ट होती है तो फिर उससे इकोनॉमिक साइकिल चलता है, इकोनॉमिक साइकिल चलता है तो इकोनॉमिक पाई बढ़ता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है, लोगों की इन्वॉल्वमेंट बढ़ती है, लोगों की क़ुव्वत ख़रीद बढ़ती है, और फिर क़ुव्वत ख़रीद बढ़ती है तो फिर बिज़नेस बढ़ता है, बिज़नेस फ्लॉरिश होता है। ये बुनियादी बात इकॉनमी की यही समझने की है। जबकि ये जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स होते हैं या बैंकर्स होते हैं, ये देखते हैं कि मेरे अकाउंट में कितने पैसे पड़े हैं। ये मेरे आपके पास जो पैसे होते हैं वो सारे कोशिश करके निकलवा लेते हैं ताकि दिखाई दे कि उनके बैग में बहुत भारी रकम मौजूद है। ये बुनियादी फ़र्क है। रकम अगर आपके अकाउंट में है, आपके बैग में है, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो पड़े पड़े दो तो हो नहीं जाएंगे। बहुत भी होगा तो 1% आपको वो उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट मिलेगा। और फिर पाकिस्तान तो वो मईशत है जहाँ इंटरेस्ट जो है वो तो आप बैंक बैंक भी कहते हैं नहीं नहीं हमको इंटरेस्ट नहीं ले रहे,
ہم تو وہ پتہ نہیں کیا لے رہے ہیں، وہ ایک نئی اسلامی ٹرم ایجاد کر لی ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھنے کی ہوتی ہیں، اور اسی تناظر میں موجودہ بجٹ کو بھی دیکھنا چاہیے. اورنگزیب صاحب وہ کہ اچھے آدمی ہیں، پولیٹیکل فیملی سے بھی ہے، جورسٹ کی فیملی بھی ہے، دونوں چیزیں ہیں ان کی فیملی میں. لیکن اب کیا کریں، تو اس بجٹ کے حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو بجٹ ہے بس یہ پڑ گیا عوام پر. دیکھیے نا کہ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ 17,000 جو ہے ارب روپے سے زیادہ کا بجٹ ہے، اور اس میں ہم نے کیا کیا کرنا ہے، کون کون سی ایلوکیشنس کیا کرنی ہے، یہ تو بہت واضح ہے کہ ہم نے قرضے کتنے دینے ہیں، بڑا خرچہ کس میں بھی جاتا ہے. پھر ہم نے جو ہے وہ لون ہم نے خیر ریسیٹل بھی کرنے ہوتے ہیں، لیکن پھر ہم نے کس کس سیکٹر میں کہاں کہاں پیسے لگانے ہیں، یہ بات بھی ٹھیک ہے. پھر ہمارے ہاں ایک اور تنقید آج کل ہو رہی ہے، حالانکہ وہ ہونی نہیں چاہیے، وہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے کہ جی مرکز کے پاس کچھ نہیں بچتا. تو اس میں اس حد تک تو بات درست ہے کہ مثال کے طور پر ریلوے ہے، ریل یا واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ ہے، یہ وفاق کے محکمے ہیں. دفاع ہے، یہ وفاق کا محکمہ ہے. تو جو وفاقی محکمے ہیں اور صوبوں میں نہیں ہیں تو ان میں صوبائی کنٹریبیوشن ہونی چاہیے، کیونکہ آپ جو ہے وہ 18ویں ترمیم کے بعد آپ نیشنل ریسورسز کا جو بڑا حصہ ہے وہ لے جاتے ہیں، صوبے لے جاتے ہیں. اور ایسا نہیں ہے کہ وفاق کے پاس پیسے نہیں بچتے، وہ 56 اور 44 کا ریشو ہے. 56% صوبوں کو جاتا ہے، 44% آ جاتا ہے مرکز کے پاس. اس میں سے مرکز کو دفاع کے اخراجات کرنا ہے، ریلوے پہ لگانے ہیں، فلاں لگانے ہیں، فلاں لگانے ہیں، ہمارے صدر چلانا ہے، سپریم کورٹ چلانی ہے، اور بے شمار بہت کچھ چلانا ہوتا ہے. تو اور پھر انکم نہیں بڑھتی، ٹیکس کلیکشن جو ہے وہ صوبے کرتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے وہ نیشنل انکم ہے. پھر ہمارے یہاں ٹیکس چوری بہت زیادہ ہے، ٹیکس چوری کا ریشو ہمارے یہاں سیکنڈ کلاس ہی بس بیچاری پھنستی ہے، پھر ہم پھنسیں گے. اس بجٹ کا اب آپ دیکھ لیجئے کہ اگر پچھلے اعداد و شمار آپ دیکھیں تو خیر سندھ حکومت پر تو مجھے کچھ شرمندگی بھی محسوس ہوتی ہے. سندھ حکومت نے بہت سارے کام کیے ہیں، ایجوکیشن سیکٹر میں بھی کچھ کام شروع کیے تھے، ان کی بنیاد پر ہم نے ماضی میں کچھ تعریف کی تھی. ہیلتھ میں انہوں نے اچھا کام کیا، کوئی شک نہیں اس میں. روڈ نیٹ ورکس انہوں نے بنائے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. لیکن ایک تو خیر یہ اکنامک سروے کے جو ہوتے ہیں فگرس، میں ان کے اوپر 100% یقین نہیں کرتا، کیونکہ یہ مینیپولیٹڈ فگر ہوتے ہیں میرے نزدیک، پولیٹیکلی مینیپولیٹڈ فگر ہوتے ہیں. آپ کو چونکہ یہاں اس وقت پنجاب کی بالادستی ہے وفاقی حکومت میں، پنجاب سے تعلق رکھنے والی پارٹی کی ہے، تو آپ کو پنجاب میں سب اچھا دکھائی دے گا. آپ 100% اسکولوں میں بجلی ہے، 100% اسکولوں میں پانی ہے، 98% اسکولوں کی چار دیواری ہے، وہ سب کچھ دکھائی دے جائے گا. حالانکہ مسائل تو ہر جگہ ہیں. آپ کو جو ہے نا وہ دکھایا جاتا ہے کہ صاف ستھرا پنجاب، لیکن کل حاصل پور کی تصویر کسی نے ڈالی ہوئی تھی. تو لیکن وہ سندھ حکومت کے جو اعداد و شمار ہیں وہ کہ وہ اکنامک سروے میں شاید تھوڑے بہت پولیٹیکلی مینیپولیٹڈ ہو، لیکن شرمناک ہیں کہ کتنے ہزار بچے جو ہیں، وہ لاکھ بچے وہ اسکول سسٹم سے باہر ہیں. غالباً 44% بچے اسکول سے باہر ہیں. یہ شرمناک بات ہے کسی بھی جدید معاشرے کے لیے. پھر کوئی 69% اسکول ہیں جہاں بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے. اس سے بھی زیادہ اسکولوں میں شاید 79% ہے، 80% ہے. یہ ناظرین یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. بلاول بھٹو زرداری بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، اس وقت بیرون ملک ہیں، پاکستان کا مقدمہ پیش کر رہے ہیں دنیا کے سامنے، لیکن سندھ حکومت ان کی ہے. ان کو دیکھنا ہوگا کہ سندھ حکومت ان چیزوں پر توجہ کیوں نہیں دے رہی. سردار علی شاہ ہیں وزیر تعلیم سندھ کے، اچھے آدمی ہیں، لیکن ذرا اس طرف توجہ دیں، آپ کی مہربانی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ذرا پھر NFC میں تو خیر مسائل ہیں ہی ہیں، پاکستان میں اور بہت سارے مسائل ہیں، لیکن بلوچستان میں بھی حالات بہت خراب ہیں تعلیم کے حوالے سے. خیبر پختونخوا وہ تو سب سے آگے ہے ماشاءاللہ، اور وہاں وہ تو صاف چلی شفاف چلی حکومت ہے، اور وہ سب لوگوں پر تنقید کرتے ہیں. اپنے ہاں ماشاءاللہ خرابیاں دکھائی دیتی ہیں. تو بہرحال اب آ جاتے ہیں ذرا ناظرین بجٹ کے حوالے سے. میں نے کسی پڑھے لکھے آدمی سے پوچھا، میں تو اکانومسٹ نہیں ہوں لیکن جو اکانومی کو جانتے ہیں، ان سے یہ پوچھا کہ بھائی یہ بجٹ کس کا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ تاجروں کا بجٹ ہے، یہ صنعت کاروں کا بجٹ ہے، یہ بڑے سرمایہ کاروں کا بجٹ ہے، یہ پیسے والوں کا بجٹ ہے، یہ مزدور کا بجٹ نہیں ہے، یہ کسان کا بجٹ نہیں ہے. تو یہ سمجھ بھی آتی ہے. اب آپ دیکھ لیں نا، گندم کا
आप एग्रीकल्चर सेक्टर देख लें, -13% ग्रोथ है उसकी। गंदम हम 22,000 अरब रुपये का नुकसान हुआ है गंदम में पिछले साल, और ये किसने नुकसान की? पंजाब की वजह से। क्योंकि वो जो आप गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर करते हैं वो किसान को मिलनी होती है। अब हमारे क्या होता है, आज भी किसी ने एक वीडियो डाली हुई थी कि भिंडी किसान को एक जो है वो जो आड़ती खरीदने के लिए जाता है वो 1 रुपया पर किलो में खरीद रहा है किसान से, और किसान की जो कॉस्ट है वो शायद 1 किलो पर 1.5 रुपये की कॉस्ट होगी। तो ये असल में प्रॉब्लम है, इसको समझने की ज़रूरत है। किसान जो है वो इनपुट्स देता है, वो उसके ऊपर आबियाना देता है, वो एक और टैक्स होता है ढल वो देता है, फिर वो पेस्टिसाइड एग्रो पेस्टिसाइड्स जो लेता है उस पर वो सेल्स टैक्स देता है। कौन सा टैक्स है जो वो नहीं देता? फिर वो ट्यूबवेल के पैसे देता है, वो बिजली का बिल अदा करता है, वो थ्रेशर के पैसे देता है, वो फला चीज़ के पैसे देता है, फला चीज़ के पैसे देता है। और उस पर आप एक आड़ती, आपका निज़ाम जो है, शब्बर ज़ैदी साहब जब चेयरमैन बने थे FPR के, तो उससे पहले ये कहा करते थे वो जनाब आड़ती पर टैक्स लगाना चाहिए। चेयरमैन बने तो आड़ती भूल गए, तो वो आड़ती को हम टैक्स नेट में नहीं लाते, असल पर पैसा वो कमाते हैं। और फिर हमने IMF के मुतालबे पर एग्रीकल्चर टैक्स भी लगा दिया, अच्छा किया, टैक्स लगा दिया, लेकिन किसान को कुछ देना भी तो चाहिए ना। अब ये एग्रीकल्चर की जो नेगेटिव ग्रोथ है वो पॉजिटिव कैसे होगी, इसके हवाले से कोई इक़दाम दिखाई नहीं देते। फिर सैलरीड क्लास की बड़ी तारीफ की जाती है, जनाब आपका सैलरीड क्लास बड़ी अच्छी है, ठीक है टैक्स रिडक्शन कुछ हुई है, लेकिन हम और आप फंसेंगे वो जो सैलरीड क्लास है। मेरी सैलरी पर इनकम टैक्स मेरे अदारे से जब मेरी तनख्वाह आएगी तो उस पर कट जाएगी। और एक ये अलमिया ये भी है कि नेशनल मिनिमम वेज या प्रोविंशियल मिनिमम वेज को इम्प्लीमेंट कराने का कोई मेकानिज़म नहीं बनाया है इस हुकूमत ने। ये हुकूमतें डरती हैं, किसी भी अदारे में बशमूल मीडिया हाउसेस नेशनल मिनिमम वेज नहीं दी जाती पूरी तरह। एक है शायद डॉन जिसमें दी जाती है, बाकी कहीं नहीं दी जाती। ये एक अलमिया है। ये आप देखिए ना कि हमारा सेठ जो है, मुझे एक मरतबा आसिफ जरदारी साहब ने बताया, उन्होंने कहा कि वो मेरे एक दोस्त थे, तो उनके बेटे ने मुझे फ़ोन किया, वो आप मिलना चाहता था, मैं इस्लामाबाद में था, मैंने उनको बुला लिया। तो कहते हैं कि उस बच्चे ने मुझे कहा कि चाचा वो मेरी जो फैक्ट्री है वो तो लॉस में चली जाएंगी। वहाँ सिंध हुकूमत 25,000 मिनिमम वेज थी उस वक्त, तो सिंध हुकूमत जो है वो मिनिमम वेज के लिए जो है बड़ा दबाव डालती है। तो कहते हैं मैंने उसका कंपनी प्रोफाइल एंड परफॉर्मेंस रिपोर्ट मंगवा ली थी। तो मैंने उससे पूछा कि बेटे ये बताओ कि तुम्हारा जो बिज़नेस कंसर्न है उसने कितना प्रॉफिट कमाया पिछले एक माली साल में। उसने बच्चे ने बताया कि 4 अरब 67 करोड़, ये मुझे फिगर याद है। उन्होंने कहा अच्छा वो आपको कितना पड़ेगा, इम्पैक्ट कितना पड़ेगा इससे, और प्रॉफिट तमाम खर्चे निकाल कर। तो उसने कहा अगर आप मिनिमम वेज इंप्लीमेंट कर देंगे तो कितना पड़ेगा, तो उसने कहा वो कोई 20, 25, 30 करोड़ रुपए, 40 करोड़ रुपए। तो जरदारी साहब कहते हैं कि मैंने उसको कहा कि पुत्र शर्म करो, 4, 4.5, पौने 5 अरब रुपये का प्रॉफिट कमाया और 30-40 करोड़ रुपए अपने उस वर्कर को नहीं दे सकते जिसकी वजह से ये कमाया है। ये अलमिया है, वर्कर को पैसे कोई नहीं दे रहा, किसान को पैसे कोई नहीं दे रहा। बड़े टैक्स बड़ी कंपनियों को रिबेट मिल रही है, जो 5 अरब कमाएंगी उनको इतनी छूट मिलेगी, जो 10 अरब कमाएंगे उनको इतनी छूट मिलेगी। टैक्स चोरी जो है हमारे यहाँ तो अलमिया है। सैलरीड क्लास ने टैक्स दिया है, सेल्स टैक्स भी हम ही लोग देते हैं, लेकिन जिनको इनकम टैक्स देना है, जिनको वेल्थ अपनी शो करनी है, दौलत शो करनी है, मुख्तलिफ किस्म के टैक्स देने हैं, वो टैक्स हमारी खाल उतार कर वसूल करते हैं, खुद टैक्स नहीं देते। बड़े सनतकारों और सरमायाकारों और सनतों से जो टैक्स चोरी है वो तकरीबन 40% रही है इस बार भी। कहते हैं कि 400 अरब रुपए का जो शॉर्टफॉल है वो टैक्स चोरी की वजह से है। क्यों है इसके ऊपर? लेकिन इसमें नाज़रीन एक चीज़ ज़रा बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है दिफाई बजट। अभी हमने हाल भारत के साथ एक जंग भुगती है और भारत को नाको चने चबाए शिकस्त फाश से दो चार किया। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है, दुनिया इसको तस्लीम कर रही है। लेकिन उसके बाद आप ये देखिए ना कि मैंने उसके बाद ये कुछ फिगर्स निकाले हैं। भारत का जो दिफाई बजट है वो पिछले 10 साल में उसमें 170% का इजाफा हुआ। पिछले 5 साल में 94% का इजाफा हुआ। ठीक है जी। इस वक्त भारत का जो दिफाई बजट है वो 77.4 अरब डॉलर, ये को 68,000 अरब पता नहीं वो उसमें बन जाता है भारतीय रुपयों में। ठीक है जी। और ये पाकिस्तान का जो फिर वो खर्चा किस पे करते हैं? वो अपनी फ़ौज की
اسکلس پر نہیں کرتے، ان کی ویل بینگ پر نہیں کرتے. وہ خرچہ کر رہے ہیں جناب، وہ اٹامک میزائل لے لینا ہے، وہ فلیٹ لے لینا ہے، وہ جو جنگی بیڑا جس کو کہتے ہیں وہ لے لینا ہے، ہم نے فلاں چیز بھی لے لینی ہے، سخوئی بھی لے لینا ہے، فلاں رفائل بھی لے لینا ہے. رفائل تو ہم نے گرا دیے. تو اور پاکستان کو بھی ستانا ہے، پھر وہ ڈیم بلڈ کر رہے ہیں پاکستان کو ستانے کے لیے. تو وہ دفاعی بجٹ جو ہے ان کا معاف کیجیے گا، وہ بہت ہی ایک تو وشفل ہے، زیادہ ہے بھارت کی. اگر وہ بھارت اپنا دفاعی بجٹ راشٹریل پر لے آئے تو اس کے عوام کی بہت بھلائی ہوگی. اس کے مقابلے میں پاکستان کا کیا؟ پاکستان کا دفاعی بجٹ پر بہت تنقید ہوتی ہے، ایک زمانے میں ہم بھی کرتے تھے جب ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا. ٹھیک ہے نا. لیکن اب ہمیں چیزیں پتہ ہیں، چونکہ ہم ڈیفینس رپورٹنگ کرتے ہیں، چیزیں پتہ ہیں. اب جنگی تقاضے بدل گئے ہیں. اب آپ کو جو ہے وہ اے آئی میں انویسٹ کرنا ہے ڈیفینس کے پرسپیکٹو میں، انفارمیشن وارفیئر پر انویسٹ کرنا ہے دفاع کے پرسپیکٹو میں، سائبر وار ہے، پھر ڈرونس آپ نے خریدنے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ نے جو ہے نا وہ لینی ہے، ان میں آپ نے انویسٹ کرنا ہے. اس سال بھی ہمارا 2500 ارب روپے کا دفاعی بجٹ ہے، جو ہم اگر 1980 سے جو ڈیپریسیشن کاسٹ ہے اس کو نکالیں تو ہمارا دفاعی بجٹ جو ہے وہ کم ہوتا چلا جا رہا ہے. وہ ڈالر کی قیمت بڑھ رہی ہے تو اس لیے جو ہے وہ دفاعی بجٹ اوپر جاتا دکھائی دیتے ہیں. پریکٹیکلی جو ہے وہ 1980 کے بعد سے کم ہونا شروع ہوا ہے. پیسے کھانے کے بھی بڑے الزامات لگتے ہیں، اسٹوریز درست بھی ہوں گی، بہت سارے کہانیاں بھی ہیں، بہت سارے لوگوں کو سزائیں بھی ملی ہیں. لیکن پریکٹیکلی آپ دیکھیے نا کہ جو فوجی ہے، فوج دنیا کی ہر فوج اپنے فوجی کی تادم مرگ جو ہے وہ دھیان کرتی ہے، کیونکہ فوجی کا یہی ایک ایشو ہوتا ہے کہ وہ عدلی ریٹائر ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کے جب بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں تو اس کو چاہیے ہوتا ہے ایک سہارا. تو فوج وہ سہارا بھی پرووائڈ کرتی ہے، اس لیے وہ ڈیولپمنٹ اسکیمیں آتی ہیں اور اس کے اوپر بھی بڑی تنقید ہوتی ہے. لیکن بہرحال اس سارے معاملے میں ایک خوشخبری ہے پاکستانی دفاع کے لیے. خوشخبری یہ ہے ناظرین کہ جو چین اور ہمارے دیگر دوست ممالک ہیں انہوں نے پاکستان کو دفاعی سودوں کی آفر کیا، اور یہ بڑے لیکریٹو ریٹس پر، بہت کنسیشنل ریٹس پر یوں کہہ لیں. اس میں ہمیں ڈرونس تو ہم نے ابھی لیے بھی ہیں، ترکی سے بھی لیے ہیں، چائنا سے بھی لیے ہیں، کچھ اور دوست ممالک سے لیے ہیں، ازبکستان بھی مدد کرنے پر تیار ہے. لیکن اس میں جو جدید جنگی ہتھیار ہیں ان میں ہمیں J-35 اسٹیلس کوالٹی کے وہ چائنا نے آفر کی ہے. پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ J-500 ایواکس، یہ بڑے جدید طیارے ہیں، یہ بھی دوست ممالک نے آفر کی ہے. پھر HQ-19 لا بیلسٹک میزائل ہے، یہ بھی پاکستان کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے پاس بیلسٹک میزائل ہوگا تو بھارت بالکل آخر تک ہمارے نشانے پر ہوگا، اور پھر پاکستان کی ایک دفاعی جو ہے وہ اہمیت بھی بڑھے گی. آپ کی دفاعی اہمیت بڑھتی ہے تو پھر آپ کی سفارتی اہمیت بھی بڑھتی ہے. یہ ہم نے اس جنگ میں فتح کے بعد جو تبدیلی دنیا کے رویے میں آئی ہے وہ دیکھی ہے. تو پاکستان کے لیے یہ خوشخبری ہے دفاع کے شعبے میں. تو ہم نے کہا آپ تک اس کو پیش کر دیں، کیونکہ اس سال بھی پاکستان کا جو بجٹ ہے GDP کا وہ 1.4% بنتا ہے دفاعی بجٹ، جبکہ بھارت کا جو بجٹ ہے وہ 9.5% زیادہ ہے پچھلے سال کی نسبت، اور ہمارا جو ہے وہ پچھلے سال کی نسبت شاید 3% بنے. لیکن بہرحال پھر بھی ہم وہ قوم ہیں جس کی فوج نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو جو کھربوں روپے خرچ کر رہا ہے نیوکلیر بلڈ اپ پر، اس کو دھول چٹا دی ہے. خدا حافظ.